नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, 28वें पारे के रुबा सोम का तर्जमा हाज़िर खिदमत है। यहाँ से सूरह सफ शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो चीज़ आसमानों में है और जो ज़मीन में है सब अल्लाह की तस्बीह करती है और वो गालिब है, हिकमत वाला है। मोमिनो, तुम ऐसी बातें क्यों कहा करते हो जो किया नहीं करते। अल्लाह इस बात से सख्त बेजार है कि ऐसी बात कहो जो करो नहीं। जो लोग अल्लाह की राह में ऐसे तौर पर साफ बांध कर लड़ते हैं कि गोया शीशा पिलाई हुई दीवार है, वो बेशक अल्लाह के महबूब हैं। और वो वक्त याद करने के लायक है जब मूसा ने अपनी कौम से कहा था कि भाइयों, तुम मुझे क्यों ईज़ा देते हो, हालांकि तुम जानते हो कि मैं तुम्हारे पास अल्लाह का भेजा हुआ आया हूँ। फिर जब उन लोगों ने कजरवी की, अल्लाह ने भी उनके दिल टेढ़े कर दिए और अल्लाह नाफरमानों को हदायत नहीं देता। और वो वक्त भी याद करो जब मरियम के बेटे ईसा ने कहा, ऐ बनी इसराइल, मैं तुम्हारे पास अल्लाह का भेजा हुआ आया हूँ। जो किताब मुझसे पहले आ चुकी है यानी तौरात, उसकी तस्दीक करता हूँ, और एक पैगंबर जो मेरे बाद आएंगे जिनका नाम अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा, उनकी बिशारत सुनाता हूँ। फिर जब वो उन लोगों के पास खुली निशानियाँ लेकर आए तो कहने लगे कि ये तो सरासर जादू है, और उससे ज़्यादा जालिम कौन कि बुलाया तो जाए इस्लाम की तरफ और अल्लाह पर झूठ बहतान बांधे, और अल्लाह जालिम लोगों को हदायत नहीं दिया करता। ये चाहते हैं कि अल्लाह के चिराग की रोशनी को अपनी फूंकों से बुझा दें, हालांकि अल्लाह अपनी रोशनी को पूरा करके रहेगा, ख्वाह काफिर नाखुश ही हों। वही तो है जिसने अपने पैगंबर को हदायत और दीन हक देकर भेजा ताकि उसे सब दिनों पर गालिब करे, ख्वाह मुशरिकों को बुरा ही लगे। मोमिनों, में तुमको ऐसी तिजारत बताऊँ जो तुम्हें अज़ाब अलीम से निजात दे। वो ये कि अल्लाह पर और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाओ और अल्लाह की राह में अपने माल और जान से जिहाद करो, और अगर समझो तो ये तुम्हारे हक में बेहतर है। वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और तुमको जन्नत के बागों में जिनके नीचे नहरें बह रही हैं और पाकीज़ा मकानात हैं जो हमेशा की बहिश्त में हैं दाखिल करेगा। यही बड़ी कामयाबी है। और एक और चीज़ जिसको तुम बहुत चाहते हो, यानी तुम्हें अल्लाह की तरफ से गलबा नसीब होगा और फतह अनकरीब होगी, और मोमिनों को उसकी खुशखबरी सुना दो। मोमिनों, अल्लाह के मददगार हो जाओ, जैसे ईसा इब्ने मरियम ने हवारियों से कहा था कि भला कौन है जो अल्लाह की तरफ बुलाने में मेरे मददगार हों। हवारियों ने कहा कि हम अल्लाह के मददगार हैं। सो बनी इसराइल में से एक गिरोह तो ईमान ले आया और एक गिरोह काफिर रहा। आखिर हमने ईमान लाने वालों को उनके दुश्मनों के मुकाबले में मदद दी, सो वो गालिब हो गए। दोस्तों, यहाँ से सूरह जुमा शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो चीज़ आसमानों में है और जो चीज़ ज़मीन में है सब अल्लाह की तस्बीह करती है। जो बादशाह हकीकी है, पाक है, ज़बरदस्त है, हिकमत वाला है। वही तो है जिसने अनपढ़ों में उन्हीं में से एक पैगंबर भेजे जो उनके सामने उसकी आयतें पढ़ते और उनको पाक करते हैं और उन्हें किताब व हिकमत की तालीम देते हैं। और इससे पहले तो ये लोग खुली गुमराही में थे, और उनमें से और लोगों की तरफ भी उनको भेजा जो अभी इन मुसलमानों से नहीं मिले, और वो गालिब है, हिकमत वाला है। ये अल्लाह का फ़ज़ल है, जिसे चाहता है अता फरमाता है, और अल्लाह बड़े फ़ज़ल का मालिक है। जिन लोगों को तौरात का हामिल बनाया गया फिर उन्होंने इसके हामिल होने का हक़ अदा ना किया, उनकी मिसाल गधे की सी है जिस पर बड़ी बड़ी किताबें लदी हों। जो लोग अल्लाह की आयतों की तकज़ीब करते हैं उनकी मिसाल बुरी है, और अल्लाह ज़ालिम लोगों को हदायत नहीं देता। कह दो कि ऐ यहूदियों, अगर तुमको ये दावा हो कि तुम ही अल्लाह के दोस्त हो और दूसरे लोग नहीं, तो अगर तुम सच्चे हो तो ज़रा मौत की आरजू तो करो। और ये लोग उन माल के सबब जो ये कर चुके हैं हरगिज़ उसकी आरजू नहीं करेंगे, और अल्लाह ज़ालिमों से खूब वाकिफ़ है। कह दो कि मौत जिसे तुम भागते हो वो तो तुम्हारे सामने आकर रहेगी, फिर तुम पोशीदा और ज़ाहिर के जानने वाले मालिक की तरफ लौटाए जाओगे। फिर जो कुछ तुम करते रहे हो वो सब तुम्हें बताएगा। मोमिनों, जब जुमे के दिन के नमाज के लिए अजान दी जाए तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ लपको और ख़रीदो फ़रोख्त तर्क कर दो, अगर समझो तो ये तुम्हारे हक़ में बेहतर है। फिर जब नमाज हो चके तो ज़मीन में फैल जाओ और अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो, और अल्लाह को बहुत बहुत याद करते रहो ताकि कामयाब हो जाओ। और जब उन लोगों ने सौदा बिकता या तमाशा होता देखा तो उधर भाग लिए, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें खुतबे में खड़ा छोड़ गए। कह दो कि जो चीज़ अल्लाह के यहाँ है वो तमाशे और सौदे से कहीं बेहतर है, और अल्लाह सबसे बेहतर रिज़्क़ देने वाला है। दोस्तों, यहाँ से सूरह मुनाफ़िकून शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मुनाफिक लोग तुम्हारे पास आते हैं तो अज़राह निफाक कहते हैं कि हम इकरार करते हैं कि आप बेशक अल्लाह के पैगंबर हैं, और अल्लाह जानता है कि हकीकत तुम उसके पैगंबर हो, और अल्लाह ज़ाहिर किया देता है कि मुनाफिक यकीनन झूठे हैं। उन्होंने अपनी कस्मों को डाल बना रखा है और उनके ज़रिए से लोगों को अल्लाह की राह से रोक रहे हैं।
کوئی شک نہیں کہ جو کام یہ کرتے ہیں برے ہیں، یہ اس لیے کہ یہ پہلے تو ایمان لائے پھر کافر ہو گئے تو ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی، سو اب یہ سمجھتے ہی نہیں۔ اور جب تم ان کے تناسب اعضاء کو دیکھتے ہو تو ان کے جسم تمہیں کیا ہی اچھے معلوم ہوتے ہیں، اور جب یہ گفتگو کرتے ہیں تو تم ان کی تقریر کو توجہ سے سنتے ہو، گویا لکڑیاں ہیں جو دیواروں سے لگائی گئی ہیں، بزدل ایسے کہ ہر زور کی آواز کو سمجھے کہ ان پر بلا آئی۔ یہ تمہارے دشمن ہی ہیں، سو ان سے محتاط رہنا، اللہ ان کو ہلاک کرے، یہ کہاں بہہ کے پھرتے ہیں۔ اور جب ان سے کہا جائے کہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے مغفرت مانگے تو سر ہلا دیتے ہیں، اور تم ان کو دیکھو کہ تکبر کرتے ہوئے رکے ہی رہتے ہیں۔ تم ان کے لیے مغفرت مانگو یا نہ مانگو، ان کے آگے برابر ہے، اللہ ان کو ہرگز نہ بخشے گا، بے شک اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ یہی ہیں جو کہتے ہیں کہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں ان پر کچھ خرچ نہ کرو یہاں تک کہ وہ خود بھاگ جائیں، حالانکہ آسمان اور زمین کے خزانے اللہ ہی کے ہیں، لیکن منافق نہیں سمجھتے۔ کہتے ہیں کہ اگر ہم لوٹ کر مدینے پہنچے تو عزت والے ذلیل لوگوں کو وہاں سے نکال باہر کریں گے، حالانکہ عزت اللہ کی ہے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اور مومنوں کی، لیکن منافق نہیں جانتے۔ مومنوں تمہارا مال اور اولاد تم کو اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دے، اور جو ایسا کرے گا تو وہ لوگ خسارہ پانے والے ہیں۔ اور جو مال ہم نے تم کو دیا ہے اس میں سے اس وقت سے پیشتر خرچ کر لو کہ تم میں سے کسی کی موت آ جائے تو اس وقت کہنے لگے کیا ہے میرے پروردگار تو نے مجھے تھوڑی سی اور مہلت کیوں نہ دی تاکہ میں خیرات کر لیتا اور نیک لوگوں میں داخل ہو جاتا۔ اور جب کسی کی موت آ جاتی ہے تو اللہ اس کو ہرگز مہلت نہیں دیتا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خبردار ہے۔ دوستو یہاں سے سورہ تغابن شروع ہوتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو چیز آسمانوں میں ہے، جو چیز زمین میں ہے، سب اللہ کی تسبیح کرتی ہے، اسی کی سچی بادشاہی ہے اور اسی کی تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ وہی تو ہے جس نے تم کو پیدا کیا، پھر کوئی تم میں کافر ہے اور کوئی مومن، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کو دیکھتا ہے۔ اسی نے آسمان اور زمین کو حکمت سے پیدا کیا، اور اسی نے تمہاری صورتیں بنائی اور صورتیں بھی اچھی بنائی، اور اسی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے۔ جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے وہ سب جانتا ہے، اور جو کچھ تم چھپا کر کرتے ہو اور جو کھلم کھلا کرتے ہو اس سے بھی آگاہ ہے، اور اللہ دلوں کے بیدوں تک سے واقف ہے۔ کیا تم کو ان لوگوں کے حال کی خبر نہیں پہنچی جو پہلے کافر ہوئے تھے تو انہوں نے اپنی کرتوت کی سزا کا مزہ چکھ لیا، اور ابھی دکھ دینے والا عذاب اور ہونا ہے۔ یہ اس لیے کہ ان کے پاس پیغمبر کھلی نشانیاں لے کر آئے تو وہ کہتے کہ کیا ایک آدمی ہمیں ہدایت کرے گا، تو انہوں نے ان کو نہ مانا اور منہ پھیر لیا، اور اللہ بھی بے نیاز ہو گیا، اور اللہ بے نیاز ہے لائق حمد و ثنا۔ جو لوگ کافر ہیں ان کا اعتقاد ہے کہ وہ دوبارہ ہرگز نہیں اٹھائے جائیں گے۔ کہہ دو کیوں نہیں، میرے پروردگار کی قسم تم ضرور اٹھائے جاؤ گے، پھر جو کام تم کرتے رہے ہو وہ تمہیں بتائے جائیں گے، اور یہ بات اللہ کو آسان ہے۔ تو اللہ پر اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اس نور یعنی قرآن پر جو ہم نے نازل فرمایا ہے ایمان لاؤ، اور اللہ تمہارے سب اعمال سے خبردار ہے۔ جس دن وہ تم کو اکٹھا کرے گا یعنی حشر کے دن، وہ نقصان اٹھانے کا دن ہے، اور جو شخص اللہ پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے وہ اس سے اس کی برائیاں دور کر دے گا، اور جنت کے باغوں میں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں داخل کرے گا، وہ ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہیں گے، یہی بڑی کامیابی ہے۔ اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہی اہل دوزخ ہیں کہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، اور وہ بری جگہ ہے۔ دوستو اب 28ویں پارے کے ربع سوم کا خلاصہ سن لیں۔ مومنو ایسی بات نہ کرو جو تم کرتے نہیں، اللہ اس بات سے بیزار ہے کہ ایسی بات کہو جو کرو نہیں۔ مومنو جب جمعے کے دن کی اذان دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف لپکو اور خرید و فروخت ترک کر دو، اگر سمجھو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے، اور نماز کے بعد زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو، اور اللہ کو بہت بہت یاد کرو تاکہ فلاح پاؤ۔ مومنو تمہارا مال اور اولاد تم کو اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دے، اور مال کو مدت آنے سے پیشتر خرچ کر لو تاکہ موت کے وقت یہ نہ کہو کہ مجھے اور مہلت ملتی تو میں خیرات کر لیتا۔ دوستو اپنا اور اپنے عبادت چینل کا خیال رکھیں، اللہ آپ کی بھی اور ہم سب کی کرونا سے اور باقی بیماریوں سے حفاظت فرمائے، آمین۔